आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो शाबान के महीना में अगर आप छोटी सी सूरा है, अगर आप इसकी तिलावत कर लेते हैं किसी भी दिन, तो इसके हवाले से फरमाया जाता है, अल्लाह पाक ने इसके हवाले से फरमाया है कि जो शख्स भी इस सूरत की तिलावत करता है, इसको पढ़कर अल्लाह ताला से जो भी दुआ मांगता है तो अल्लाह ताला उसको पूरी फरमाते हैं। ये अल्लाह का वादा है, तकदीर अल्लाह ताला उसकी बदल देते हैं। और जब अल्लाह करीम ने ये वादा इंसानों से कहा तो फरिश्तों ने इस पर आमीन कहा। तो इंशाअल्लाह ताला आपने इसको गौर और तवज्जो से सुनना है। बहुत ज़्यादा कारामद वजीफ़ा है। शाबानुल मुअज़्ज़म बड़ा बरकतों वाला, रहमतों वाला महीना है और इसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप से तशबीह दी कि शाबान का महीना ऐसा है जैसे अम्बिया पर मेरी फ़जीलत है, इसी तरह शाबान को बाकी महीनों पर फ़जीलत है। तो आपसे इसको तशबीह देना ही अपने आप में एक बड़ी फ़जीलत का हामिल इस महीना को करार देता है। तो आपने इस पर बहुत ज़्यादा इबादत और नवाफिल का एहतमाम करना है और इस सूरत को भी लाजमी पढ़ना है जिसकी तिलावत पर अल्लाह का वादा है। वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने पर ही आपको मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाएगा। आज की जो वीडियो है ये सूरह यासीन के हवाले से है। इसकी इंशाअल्लाह ताला तमाम हदीस मुबारका जो हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मरफ़ून रिवायत हैं वो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। इंशाअल्लाह ताला आपने इसको एंड तक सुनना है, क्योंकि तमाम तर जो हदीस मुबारका है उनका एक नूर होता है। जब आप उसको सुनते हैं तो वो नूर आपके सीनों में उतरता है, और जब नूर किसी चीज़ के ऊपर जब आता है तो फिर वहाँ पर अंधेरा नहीं रहता है। तो इंशाअल्लाह ताला अगर हदीस का नूर होगा तो अल्लाह करीम आपकी ज़िंदगी से अंधेरों को ख़त्म फरमा देंगे और नूर को दाखिल फरमाएंगे। हज़रत अता बिन अबी रबाह रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद पहुंचा कि जो शख्स भी सूरह यासीन को शुरू दिन में पढ़े तो इसके तमाम दिन की हाजात जो है वो अल्लाह करीम पूरी फरमाते हैं। सूरह यासीन के बेपनाह फ़वाइद हैं। एक रिवायत में आता है कि हर चीज़ के लिए एक दिल हुआ करता है और कुरान शरीफ का दिल जो है वो सूरह यासीन है। जो शख्स भी सूरह यासीन को एक मरतबा पढ़ता है तो हक़ ताला शानो इसके लिए 10 कुरान पढ़ने का सवाब लिखते हैं। एक और रिवायत में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह तौहा और सूरह यासीन को आसमान और ज़मीन पैदा करने से 1000 बरस पहले अल्लाह ताला ने पढ़ा। जब फरिश्तों ने सुना तो कहने लगा कि खुशहाली है इस उम्मत के लिए जिन पर कुरान उतारा जाएगा, खुशहाली है उन दिलों के लिए जो इसको उठाएंगे यानी याद करेंगे, और खुशहाली है इन ज़बानों के लिए जो इसकी तिलावत करेंगे। एक और हदीस में है, जो शख्स भी सूरह यासीन को सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए पढ़ता है, और शाबान के महीने में अल्लाह ताला की रज़ा के लिए आप किसी भी दिन इसको पढ़ लेते हैं तो इससे आपके तमाम सर गुनाहों को अल्लाह पाक मुआफ़ फरमा देते हैं। एक और रिवायत में आता है कि सूरह यासीन को अपने मुर्दों पर भी पढ़ा करो। एक रिवायत में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह यासीन का नाम तौरात में मुनइमा है कि ये अपने पढ़ने वाले के लिए दुनिया और आखिरत की भलाइयों पर मुश्तमिल है, और ये दुनिया और आखिरत की मुसीबतों को दूर करती है, आखिरत के हौल को दूर करती है। इस सूरत का नाम राफिया है, खाफिजा है, यानी मोमिनों के रुतबे बुलंद करती है, काफिरों को पस्त करती है। एक और रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि मेरा दिल चाहता है सूरह यासीन मेरे हर उम्मती के दिल में हो। एक रिवायत में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स भी सूरह यासीन को पढ़ता है तो इसकी मगफिरत कर दी जाती है। अगर कोई भूख की हालत में पढ़ लेता है कि उसको भूख उसके ऊपर बहुत हावी है, फ़क्र फाका है, उसके हालात अच्छे नहीं हैं, तो अल्लाह करीम उसको सैर फरमा देते हैं। जो रास्ता गुम हो जाने के वक्त पढ़ता है तो अल्लाह ताला से रास्ता पा लेता है, ख्वाह वो सिरात मुस्तकीम का रास्ता भटक गया है, ख्वाह वो अल्लाह की दरबार का रास्ता भटक गया है, सूरह यासीन को पढ़े इंशाअल्लाह ताला वो गुमशुदा जो है वो रास्ता पा लेगा। जो शख्स भी इस वास्ते से पढ़े कि उसके ऊपर खाना कम हो जाने का खौफ हो,
کوئی ایسے مہمان آپ کے گھر میں آ گئے ہیں، آپ کے گھر میں کھانا کم ہے لیکن مہمان زیادہ ہیں، اگر آپ سورہ یاسین کو پڑھ دیتے ہیں تو وہ کھانا کافی ہو جاتا ہے۔ جو شخص بھی ایسے آدمی کے پاس پڑھے جس پر وقت نزاع ہو تو اللہ کریم اس میں آسانی فرما دیتے ہیں۔ ایسی عورت جس کی اولاد نہ ہوتی ہو، اگر وہ پڑھے تو اللہ کریم اس کو اولاد کی نعمت سے نوازتے ہیں۔ مقرر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب بادشاہ کا خوف ہو، کسی دشمن کا خوف ہو، اگر سورہ یاسین کو پڑھ لے گا تو انشاءاللہ اس دشمن کا خوف اس سے جاتا رہے گا، دشمن سے اللہ کریم اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت میں روایت کیا جاتا ہے کہ جس شخص نے سورہ یاسین کو پڑھا پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ اس کی اس دعا کو ضرور قبول فرماتے ہیں۔ آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو شعبان المعظم کے مہینہ میں اس کو ضرور پڑھیں۔ آپ نے جیسے سنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی تلاوت اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بنانے سے بھی 1000 سال پہلے، 1000 برس پہلے اللہ تعالیٰ نے اس کی تلاوت فرمائی تھی اور فرشتوں نے اس پر آمین کہا تھا۔ تو انشاءاللہ اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں، جیسے کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ بھوک کی حالت میں پڑھے، حاجت کی حالت میں پڑھے، اولاد نہ ہونے کی وجہ سے پڑھے، جس بھی وجہ سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کی تلاوت کریں گے، اللہ کریم آپ کی اس حاجت کو پورا فرما دیں گے۔ جیسا کہ اس میں ذکر ہوا ہے کہ شروع دن میں اگر پڑھ لی جائے تو آپ شعبان المعظم میں جب بھی فجر کے لیے اٹھیں یا جب اٹھے صبح تو صبح میں اٹھ کر آپ سورہ یاسین کی تلاوت کریں، پھر اس کے بعد یکسوئی کے ساتھ اپنے پورے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جس بھی حاجت کے لیے آپ دعا کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کی اس حاجت کو پورا فرمائیں گے، ثواب بھی مل جائے گا، آپ کی مشکلات کا حل بھی آپ کے پاس ہوگا۔ اور بے شک اللہ تعالیٰ نے اس میں فرما دیا ہے کہ خوشحالی ہے ان لوگوں کے لیے جو اس کی تلاوت کریں گے۔ فرشتوں نے اس پر آمین بھی کہا ہے۔ خوشحالی ان دلوں کے لیے جو اس کو اٹھائیں گے، خوشحالی ہے ان زبانوں کے لیے جو اس کی تلاوت کریں گے۔ تو آپ نے لازمی اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اپنا روزانہ کا معمول بنا لینا ہے۔ اس کو عام دنوں میں بھی پڑھیں، شعبان کے مہینہ میں بھی پڑھیں، اللہ کریم آپ کی ہر مراد، ہر حاجت کو انشاءاللہ تعالیٰ پورا فرمائیں گے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہ قرآن کریم کی تلاوت میں بہت زیادہ سستی کا مظاہرہ کرتے ہیں، ان سے گزارش ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ قرآن تیرے لیے حجت ہے یا تیرے خلاف حجت ہے۔ اگر تو آپ قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں تو یہ قیامت کے دن آپ کے حق میں کھڑا ہو جائے گا، اور اگر آپ نے اس کے حقوق کو ضائع کیا ہے تو یہ آپ کے خلاف کھڑا ہوگا کہ یا اللہ اس کو ضائع کر دیں، اس نے مجھے ضائع کیا، میرے پڑھنے کے وقت کو دنیا کے فضول کاموں میں ضائع کیا۔ تو قرآن کریم کی تلاوت پر بھرپور توجہ دیا کریں، کوشش کیا کریں، بے شک ایک رکوع پڑھیں، روزانہ 10 آیات پر مشتمل اتنا آپ پڑھ لیں، روزانہ ایک پیج ضرور لازمی پڑھیں، روزانہ 10 آیات کی تلاوت کریں، لیکن لازمی جو ہے وہ قرآن کریم کھولا کریں اپنے گھر میں، انشاءاللہ برکت ہوگی۔ لوگوں کے مسائل حل نہیں ہو رہے، لوگ کہتے ہیں ہماری اولادیں نافرمان ہیں، ہمارے گھر میں لڑائیاں ہوتی ہیں، مسائل ہیں، قرض بڑھ گیا ہے، پریشانیاں ہیں، رزق میں تنگی ہے، تنگ دستی ہے، تو ان تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ کے گھر میں جو قرآن کریم کو آپ نے طاقوں میں سجایا ہوا ہے اس کو کھولیں، اس کو پڑھنا شروع کریں اور اللہ کے لیے پڑھنا شروع کریں، اللہ کی رضا کے لیے پڑھنا شروع کریں۔ پہلے تو ویسے پڑھیں، پھر اگر آپ سے ہو سکے تو اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا شروع کریں، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمارے گھر میں مسائل کیوں ہیں، پریشانیاں کیوں ہیں، اللہ ہم سے کیا چاہتے ہیں اور ہم کر کیا رہے ہیں۔ جب زندگی کو گزارنے کا ایک منشور آپ کے پاس ہوگا، ایک مقصد آپ کے پاس ہوگا، آپ کے پاس اللہ کے احکامات ہوں گے، پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں مسائل جو ہیں وہ کہیں دور چلے جائیں گے۔ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں، آپ کی تمام مشکلات کو آسان فرمائیں، آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔